17 किलो मिर्चें जो है फिर मंगवाई गई हैं बनी गाला में। मैं सबसे पहली खातून थी जिसने ये हकीकत दुनिया के सामने खोली। वो तो कोई मजाल नहीं जो कोई मुर्शिद का नाम भी ले ले। अफसोस से कहना पड़ता है कि तोहम परस्ती में उन्होंने कमाल आखिर कर दी। रियान के साथ भी 2 दफा निकाह हुआ, क्योंकि पहला मुहर्रम में था। मुर्शिद साहिबा ने फरमाया था 1 जनवरी 2018 को अगर आपका निकाह मेरे साथ ना हुआ आप पीएम नहीं बनेंगे। ऊपर से हुक्म आया तो आप ऊपर का हुक्म तो नहीं टाल सकते। तो ये ऊपर कौन है? खान साहब की अंगूठी भी उतर गई है। मुर्शिद साहिबा को तो गश पड़ गया ये सुन के। इमरान खान के बच्चों को उन्होंने 2.5 साल मिलने नहीं दिया। मुर्शिद ने कहा खबरदार तुम लंदन गए। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बागी क्यों और मैं हूं आपका होस्ट ज़ैनुल आबिदीन। नाज़रीन, उज़्मा कारदार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। आज उनसे पूछेंगे कि ज़मान पार्क की सूरत हाल कैसी है। बुसरा बीबी साहिबा से मुंसलिक बहुत सी खबरें आती हैं, मिर्चों की स्टोरियाँ चल रही हैं और भी बहुत सी ऐसी स्टोरियाँ चल रही हैं। इनमें किस कदर हकीकत है और जो पीटीआई में उन्होंने दौर गुजारा है उसमें क्या वाक़तन इस तरह के कोई जादू टूने या इस तरह की चीज़ें होती थी या नहीं। उज़्मा कारदार की जानिब बढ़ते हैं। मैडम बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाई। जी, गुड टू बी ऑन योर शोज एंड और आपको उम्रा मुबारक। आपके बाल हमें बता रहे हैं कि आप उम्रा करके आए हैं। बहुत शुक्रिया मैडम। आपकी क्या खास दुश्मनी बुशरा बीबी साहिबा से? ये तो उनसे पूछें जाके। वो जो सुना है 17 किलो मिर्चें जो है फिर मंगवाई गई हैं बनी गाला में, क्योंकि वो जो वो भी जलानी है अभी। अच्छा। लेकिन वो भी उल्टी पड़ गई हैं, तावीज़ सारे उल्टे पड़ गए हैं। और सुना है वो जो बकरे 10 ज़िबा किए जाते थे वो ATM वो भी भाग गए, वो भी नहीं मिल रहे अब। तो हालात काफ़ी वाक़तन ऐसी बातें हैं ये बस जो है वो इमरान खान की नफ़रत में ये सारे बयान आते हैं। हाँ, मैं तो देखे मुबशिर लुकमान साहब का व्लॉग सुना है मैंने, और वो कहते हैं कि ये ख़बर जो है उनको वहाँ पे ख़ुद उनके घर में जो उनके जो स्टाफ है उधर से मुसद्दका ख़बर ये निकल के आई है। तो अब मैं तो फिर यकीन करूँगी ना इस बात को। जब आप थी तो इस तरह की कोई सूरत हाल थी? क्योंकि 18 से तकरीबन 2-3 साल तो आप रही ना हुकूमत के दौरान में भी। देखिए जी, बात सारी ये, मैं सबसे पहली खातून थी जिसने ये हकीकत दुनिया के सामने खोली। क्योंकि पीटीआई में तो लोगों को सांप सूंघ जाता था। वो तो कोई मजाल नहीं जो कोई मुर्शिद का नाम भी ले ले, क्योंकि मुर्शिद जो था वो तो सुप्रीम कमांडर था ना। 3.5 साल तो वो मुर्शिद ने हुक्मरानी की है यहाँ पे। क्योंकि इमरान खान जो थे वो अपना दिमाग का खाना तो बंद था उनका। अफसोस से कहना पड़ता है कि तोहम परस्ती में उन्होंने कमाल आखिर कर दी। हम सोचते थे सिर्फ वो अल्लाह में यकीन रखते हैं, लेकिन वो तो निहायत सुपरस्टिशियस थे। आपने ओन चौधरी ने कोर्ट में क्या जाके कहा? ओन चौधरी वो शख्स है जो कि 24 घंटे उनके साथ होता था। मुफ्ती सईद जो है वो 2 दफ़ा जब रेहाम के साथ निकाह पढ़ाया गया, फिर 2 दफ़ा बुशरा मानिका के साथ पढ़ाया गया। के साथ भी 2 दफ़ा निकाह हुआ जनाब, क्योंकि पहला मुहर्रम में था। उसको छुपाने के लिए एक और मुफ्ती साहब का मुंह बंद करने के लिए पता क्या किया खान साहब? कोर कमेटी का मेंबर बना दिया। से तो फिर आप कोर कमेटी का मेंबर सिर्फ टॉप लीडरशिप बनती है, ठीक है। मुफ्ती सईद का क्या काम था वहाँ पे? और हमें पता था उस वक्त। हम खामोश थे, हम पर्दा डाला हमने लीडर की। मैं चलो जी जाती बात है, क्या इसको उछालें। फिर आप कहती हैं कि 5 शादियां हुई इस तरह से। और तोहम परस्ती का आलम ये था कि ओन चौधरी ने कोर्ट में जाके बयान दिया है कि मुर्शिद साहिबा ने फरमाया था 1 जनवरी 2018 को अगर आपका निकाह मेरे साथ ना हुआ उससे पहले आप पीएम नहीं बनेंगे। तो और ये वो ओन चौधरी कहता कि मेरे तो हाथ पैर फूल गए कि ये क्या बनेगा इद्दत के दौरान। ये तो इद्दत के दौरान का। तो आगे से मुर्शिद साहिबा ने फरमाया ऊपर से हुक्म आया तो आप ऊपर का हुक्म तो नहीं टाल सकते। तो ये ऊपर कौन है? मुर्शिद मैंने क्या पता कौन है भाई। और पूछो जाके ज़बान पाक कितने क्या होते वाला हुक्म। ये तो देखे ना, अल्लाह ही बेहतर जानता है ना। हम तो ये तो बातें ये अब ये हकीकत है। लेकिन देखे ना कुछ तो उनके इल्म में इतनी तो चीज़ है ना कि उन्होंने जो करीबी सारी साथी हैं वो दूर किए इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब गवर्नमेंट में भी आए, पॉपुलैरिटी की पीक भी देखी इमरान खान साहब ने। तो कोई ना कोई बात तो है ना मुर्शिद के इल्म में। तो बस फिर इसीलिए 17 किलो मिर्चें मंगवाई गई हैं। अब वो जलेंगी तो उसके बाद देखें क्या होता है। अभी फिलहाल तो हमने ये सुना है कि खान साहब की अंगूठी भी उतर गई है। अच्छा। हाँ, और कुछ एंगेजमेंट रिंग पता नहीं केड़ी रिंग। एंगेजमेंट तो ही नहीं ना, ये तो डायरेक्ट निकाह रिंग हो सकती है। वो भी इद्दत में भाई,
تو آپ سمجھتی ہیں دوریاں بڑھ رہی ہیں؟ اور دیکھو دوریاں تو تب بڑھیں گی جب عمران خان اگر لنڈن نکل گئے، جو کہ یہ بھی گردش کر رہی ہے کہانی، تو مرشد صاحبہ کو تو غش پڑ گیا یہ سن کے، کیونکہ جمائمہ کے تو وہ نزدیک نہیں جانے دیتی. عمران خان کے بچوں کو انہوں نے 2.5 سال ملنے نہیں دیا عمران خان سے. مرشد نے جناب جنرل باجوہ نے خود کہا کہ ایک بڑا امپورٹنٹ یو کے کا وزٹ تھا ایز اے پرائم منسٹر، جو کہ ہم نے ان سے خان صاحب سے کہا جی بہت ضروری ہے آپ کا جانا، آپ پلیز وہاں پہ جائیں. مرشد نے کہا خبردار تم لنڈن گئے. اچھا، تو اب بھی تو معاملہ دیکھو نا، پھر اسی لیے معاملہ یعنی تو ملک اور اسٹیٹ سیکنڈری چوائس ہے، مرشد پہلی چوائس ہے. کوئی ایسا ویسا. آپ تو وہ فردوس عاشق وان کی تم کہانی سن لو. اچھا، وہ کہتی ہیں کہ جب میں ایس اے پی ایم بنی تو انہوں نے مرشد صاحبہ کے کہتی ہیں میں جب گئی سلیم صافی کے پروگرام میں اور حامد ویر کے مجھے جناب فون کیا اور مجھے خوب ڈانٹ ڈپٹ کی مرشد نے. ہاں اچھا بھائی تم سنتے ہی نہیں ہو، میں تم کس دنیا میں رہتے ہو بھائی. یہ سما میں انہوں نے کہا ہے، ایک انٹرویو میں ابھی کہا ہے انہوں نے، کہا تمہاری ایسی کی تیسی تم سلیم صافی کے کیوں پروگرام میں گئی ہو، کیوں تم حامد میر کے پروگرام بین کرو حامد میر کا پروگرام. اچھا جی آپ کو پتہ ہے وہ جو مرشد صاحبہ فرما رہی تھیں، ارسلان بیٹے اتنا عرصہ ہو گیا ہے کوئی ٹرین نہیں چلا رہے ہو بچے، یہی تو ٹائم ہے ٹرین چلانے کا، اور دیکھو اگر کوئی کرپشن کی بات کرے نا ہمارے، اسے غداری سے لنک کر دینا. میری فرا بیٹی جو ہے وہ بڑی پریشان ہے. تو دیکھو نا اب فرا بیٹی تو بھاگ گئی، گجر بھی بھاگ گیا، تو اب ہم نے دیکھنا ہے کہ یہ مرشد صاحبہ کب بھاگتی ہیں. اب تو ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں. نہیں اچھا مجھے یہ بتا دیں صرف کہ پریس کانفرنسز ہم دیکھ رہے ہیں، تو بشریٰ بی بی صاحبہ کی کوئی پریس کانفرنس دیکھنے میں آ سکتی ہے؟ وہ تو عمران خان روز گھر بیٹھ کے زبان پاک پہ دیکھتے ہوں گے ان کی پریس کانفرنس. سنا آج کل دونوں بڑے غصے میں ہیں، ایک دوسرے کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں حالات کا. تو بشریٰ بی بی اور عمران خان صاحب ایک دوسرے کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں. جی بالکل یہی سننے میں آیا. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ عمران خان صاحب اگلے وزیر اعظم بن سکتے ہیں یا نہیں؟ اور دوسری طرف صرف یہ مجھے بتائیں کہ یہ جو نااہلی کا اب سارا سلسلہ شروع ہوا ہے کہ دوبارہ سے نااہلی ختم ہو سکتی ہے، نواز شریف صاحب کی، جہانگیر ترین صاحب کی، نواز شریف صاحب کب واپس آئیں گے اور نااہلی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ دیکھیں بن سکتے ہیں صرف اپنے دماغ میں. عمران خان صاحب بن سکتے ہیں لیکن صرف اپنے دماغ میں، ٹھیک ہے. اب تو وہ تعویذ بھی الٹے پڑ گئے ہیں سارے، تو وہ بھی کام نہیں آئیں گے. بہرحال یہ جو دوسری آپ نے بات مجھ سے پوچھی کہ ان کے واپس آنے کی، دیکھیں وہ جو ریویو ایکٹ ہے اس میں سائن ہو چکے ہیں صدر صاحب کے اور وہ قانون بن چکا ہے. اس کے مطابق جو ایک نہایت ناانصافی پہ مبنی فیصلہ آیا تھا میاں نواز شریف کا اور جہانگیر ترین کا بھی، ان دونوں کو اب رائٹ آف اپیل مل چکا ہے سو موٹو کے خلاف، اور انشاءاللہ تعالیٰ دونوں پھر دوبارہ عدالت. نواز شریف صاحب کو کب ہم پاکستان دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ کہ نااہلی کب تک ختم ہو جائے گی، آپ کا کیا خیال ہے؟ ان کی لیگل ٹیم کام کر رہی ہے اور بالکل وہ پاکستان عنقریب آئیں گے اور ان کا کیس دوبارہ ریویو میں جائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کو دوبارہ نظر آئیں گے، کیونکہ وہ دلوں میں بستے ہیں لوگوں کو بڑی محبت ہے ان کے ساتھ. لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہو رہی ہے، اور اس کے ساتھ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ خارج از امکان نہیں ہے کہ پی ٹی آئی پر بین لگ جائے. تو آپ کا کیا خیال ہے، پی ٹی آئی کو بین تو نہیں کرنے جا رہی پی ڈی ایم؟ پی ڈی ایم کا تو کوئی اس سے لینا دینا ہے نہیں. دیکھیں یہ تو اب آرمی کورٹ میں ان کے ٹرائل جو چلیں گے تو اس کے بعد جو قانون ہے وہ اپنا راستہ خود نکالے گا، اس لیے پی ڈی ایم کا کیا لینا دینا ہے. پارٹی بین ہو سکتی ہے یا نہیں؟ جو حرکتیں انہوں نے کی ہیں، جو 9 مئی کو ہم نے خوفناک جو جلاؤ گھیراؤ اور دیکھا، اور وہ ہمارے ریاست پہ ایک اتنا شدید حملہ تھا کہ اس کی معافی تلافی نہیں ہو سکتی ہے. اس کا کوئی نہ کوئی کانسیکوینس تو اب ان کو بھگتنا پڑے گا. بین ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے یہ میں نہیں کہہ سکتی ہوں،
لیکن جو ان کی حرکتیں ہیں وہ بین ہونے والی ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں اگر بین ہوتا تو مائنس عمران خان بین یا عمران خان سمیت بین؟ یہ تو وقت بتائے گا.